कौमिन, नबी ने फरमाया 4 लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। बहुत गौर से सुनिएगा, नबी फरमाते 4 लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। वो 4 कौन है? जन्नत में दाखिल न होने का मतलब क्या है? दुखूल अव्वल। उलमाए किराम बैठे हैं, दुखूल अव्वल, फर्स्ट दुखूल मतलब क्या है? जैसे नेकोकार परहेजगार बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में जाएंगे, ये 4 लोग ऐसे जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। पहले अपने गुनाह की सजा जहन्नम में भुगतेंगे, उसके बाद किसी की सिफारिश की वजह से जन्नत में जाएंगे। वो 4 लोग कौन हैं? इस जलसे में आने वालों, इस मजलिस में आने वालों, अपने गिरेबान में झांक करके देखो, कहीं हम तो उस मामले में नहीं है। नबी फरमाते हैं ला यदखुल जन्नता, आप माँ बाप का नाफरमान जन्नत में नहीं जाएगा। जो माँ बाप को सताता है वो जन्नत में नहीं जाएगा। जो माँ बाप पे जुल्म करता है वो जन्नत में नहीं जाएगा। जो माँ बाप के ऊपर जुल्म और सितम करता है वो जन्नत में नहीं जाएगा। ये माँ बाप अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। ये माँ बाप अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है, इस नेमत का पता तब चलता है जब ये साए हमारे सर से उठ जाते हैं। फिर चिराग लेके भी ढूंढोगे तो माँ बाप जैसी दौलत नहीं मिलेगी, फिर माँ बाप जैसा प्यार करने वाली शख्सियतें तुम्हें नहीं मिलेंगी। अगर इस दौर में बगैर लालच के तुमसे कोई मोहब्बत करता है तो वो तुम्हारा बाप है, और बगैर मतलब के तुमसे कोई मोहब्बत करती है तो वो तुम्हारी बूढ़ी माँ है। नबी ने फरमाया कि माँ बाप की रजा में अल्लाह की रजा है, और माँ बाप की नाराजगी में अल्लाह की नाराजगी है। बेशक बेशक। जो माँ बाप को नाराज करता है अल्लाह ताला उसकी नमाजें कबूल नहीं करता। जो माँ बाप को सताता है अल्लाह उसकी इबादत कबूल नहीं फरमाता। ऐ मेरे अजीजों, ऐ मेरे नौजवानों, अगर माँ बाप नाराज है तो उन्हें राजी कर लो। अगर माँ बाप रूठ गए हैं तो उन्हें राजी कर लो, क्योंकि माँ बाप अपनी औलाद को माफ कर देते हैं। अपनी जिंदगी जो अलग बसाने की कोशिश करते हैं वो बेटे सुन ले। नबी का फरमान क्या है? यमन के नौजवान सहाबी आका की बारगाह में आए, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, मैं वापस नहीं जाऊंगा यमन, आपके पास रहूंगा, पूरी जिंदगी आपके कदमों में गुजारूंगा। तेरे कदमों में जो है, आला हजरत फरमाते तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों में जचे देख के तलवा तेरा, तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे ना डाल, झिलकियां खाए कहां छोड़ के सदका तेरा। या रसूल अल्लाह, अब आपके पास से नहीं जाऊंगा, अब आपकी बारगाह से नहीं जाऊंगा। नबी ने इरशाद फरमाया क्या तेरे माँ बाप हैं? सहाबी ने अर्ज किया हाँ या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप हैं। नबी ने फरमाया क्या उन्हें यह पता है कि तुम मेरी बारगाह में आ गए हो? अर्ज किया हाँ या रसूल अल्लाह मैं उन्हें बता के आया हूँ। नबी ने फरमाया क्या तुमने ये बताया है कि अब उनका बेटा वापस नहीं आएगा? अर्ज करते हाँ या रसूल अल्लाह मैं ये भी बता के आया हूँ कि अब उनका बेटा वापस नहीं आएगा। नबी ने इरशाद फरमाया जब तुमने उनसे ये कहा था कि अब मैं वापस नहीं आऊंगा, मदीने में अपनी जिंदगी गुजारूंगा, तो तुम्हारे माँ बाप हंस रहे थे कि रो रहे थे? सहाबी ने आंखों में आंसू भर के अर्ज किया या रसूल अल्लाह, जब मैंने अपने माँ बाप से ये कहा था कि अब उनका बेटा वापस नहीं आएगा, तो मेरे माँ बाप गले लग करके एक दूसरे से फूट फूट करके रो रहे थे, फूट फूट करके रो रहे थे। आका, मेरे वालिद और वालिदा रो रहे थे अपने बेटे को रुखसत करते वक्त। मेरे नबी की आंखों में आंसू आ गए। इरशाद फरमाया इरजे इलैहिमा फअदहिकहुमा कमा अबकैतहुमा, ऐ मेरे सहाबी वापस चले जाओ, ऐ मेरे सहाबी जहां से आए हो वहीं चले जाओ, और जैसे माँ बाप को रुला के आए हो वैसे यमन में जाकर के उन्हें खुश कर दो। तेरे माँ बाप यमन में तुझसे राजी हो जाएंगे, तेरे माँ बाप यमन में तुझसे खुश हो जाएंगे, तेरा नबी तुझसे मदीने में राजी हो जाएगा। पता चला कि माँ बाप की रजा में अल्लाह की और उसके रसूल की रजा है, और माँ बाप की नाराजगी में अल्लाह और उसके रसूल की नाराजगी है। तो अगर माँ बाप हयात है तो उनकी खिदमत कर लो, माँ बाप जिंदा है तो उनकी खिदमत कर लो, क्योंकि नबी फरमाते हैं कि जिसने मोहब्बत से एक बार माँ बाप का चेहरा देख लिया अल्लाह ताला उसे हज मकबूल का सवाब अता फरमाता है। कितने पैसे खर्च करके हम मदीना मुनव्वरा जाते हैं, मक्का मुकर्रमा जाते हैं, उसके बावजूद भी हमें यह नहीं पता कि हमारा हज कबूल है या नहीं है। और नबी फरमाते हैं जो माँ बाप का चेहरा मोहब्बत से देख ले अल्लाह ताला उसे एक हज मकबूल का सवाब अता फरमाता है। कितनी बड़ी शान है, और हम माँ बाप की कदर नहीं करते,
ہم ماں باپ کی عزت نہیں کرتے۔ قرآن ہمیں کیا پیغام دیتا ہے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ رب قرآن میں فرماتا ہے، حکم دیا ہے تیرے رب نے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو، اللہ کے سوا کسی کی پرستش نہ کرو، اور حکم دیا ہے تمہارے رب نے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ۔ حضرات، یہ قرآن میں رب ہمیں حکم دے رہا ہے۔ قرآن میں رب فرماتا ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔ رب فرماتا ہے اپنے ماں باپ سے اف تک مت کہو، جب بھی بولو تو محبت کے ساتھ بولو۔ تو ماں باپ سے محبت سے پیش آنا چاہیے۔ ماں باپ بڑھاپے کی دہلیز پہ پہنچ گئے ہیں تو ان کی خدمت کر لو، کیونکہ جس سے اس کے ماں باپ راضی ہیں اس سے اللہ بھی راضی ہے، اس کا رسول بھی راضی ہے۔ دوسری بات، ولا قمار، جوا کھیلنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ اب وہ جوا چاہے لوڈو میں پیسے لگا کے کھیلو، چاہے IPL میں پیسے لگا کر کے کھیلو، چاہے شطرنج میں پیسے لگا کر کے کھیلو، اگر جوا ہے تو جواری جو ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اب میرے عزیزوں، یہ پیسہ انسان کما کر کے لاتا ہے۔ گھر پہ بہنیں شادی کے لیے بیٹھی ہیں، گھر پہ بیٹیاں شادی کے لیے ہیں، اور یہ ہے کہ اپنے پیسے کو جوئے میں اڑا کر کے چلا آتا ہے، اور بیوی کچھ کہہ دے تو اس کو اوپر مار کوٹ کا سلسلہ شروع کر دیتا ہے۔ یاد رکھو، نبی نے فرمایا ہے ولا منان، احسان جتانے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ جو احسان کر کے احسان جتا دے وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ آخری بات، ولا مدمن خمر، اور شرابی جنت میں نہیں جائے گا جو شراب پیتا ہے۔ نبی نے فرمایا جو ایک مرتبہ شراب پی لے، اللہ تعالیٰ 40 دن کی نمازیں اس کی قبول نہیں فرماتا ہے، اور 40 دن کے بعد پھر شراب پی لے تو اللہ پھر 40 دن کی نمازیں قبول نہیں فرماتا۔ اور نبی جس چیز میں قسم کھا کے ارشاد فرمائے تو سوچو اس بات کے سچائی میں کتنی بڑی دلیل ہو گئی۔ نبی نے فرمایا میرے صحابہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، تم شرابی کو قبر میں دفن کر کے آتے ہو، اس کا چہرہ کعبے کی طرف کر کے آتے ہو، شرابی کی قبر کھول کر کے دیکھ لینا، اللہ تعالیٰ شرابی کا چہرہ کعبے سے پھیر دیتا ہے۔ اب مجھے بتاؤ، جس کا چہرہ کعبے سے پھیر دیا جائے، کون ہے جو قبر میں اس کے کام آئے؟ کل تو دیدار کا دن ہے اور یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے، چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے۔ تو قبر روزانہ ہمیں پکار کے کہتی ہے اے میرے اندر آنے والے، اعمال اچھے لے کر کے آنا، اپنے نامہ اعمال میں نیکیاں لے کر کے آنا۔ میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں، میں ڈر اور تنہائی اور وحشت کا گھر ہوں۔ ایک دن میں اپنے گھر پہ بیٹھا ہوا تھا، گاؤں کا معاملہ تھا، لائٹ چلی گئی، عصر اور مغرب کے درمیان کی بات تھی۔ جب لائٹ چلی گئی اندھیرا ہو گیا، اندھیرا ہونے کی وجہ سے مجھے تھوڑا ڈر محسوس ہونے لگا، تنہائی تھی، ڈر محسوس ہونے لگا۔ میرے ماں باپ باہر بیٹھے ہوئے تھے، میرے بھائی بھی تھے، میری بیوی بھی تھی، لیکن اچانک مجھے ڈر لگا، تنہائی تھی، اندھیرا ہو گیا۔ پھر اچانک سے میں نے سوچا کہ یہاں میں آواز دوں گا میرے والدین آ جائیں گے، میں آواز دوں گا میرے بھائی آ جائیں گے، میں آواز دوں گا میری بیوی آ جائے گی میری آواز پر۔ میں نے کہا فرقان، آج تو یہاں تنہائی میں اکیلے میں اندھیرے میں ڈر گیا، اس قبر کی کالی کوٹری کی فکر کر جہاں باپ بھی دفن کر کے چلا آئے گا، جہاں بھائی بھی مٹی ڈال کر کے چلا آئے گا، جہاں تیرے عزیز و اقارب تیرے اوپر مٹی ڈال کے چلے آئیں گے، اس اندھیری کوٹری میں کون ہے جو تیرے کام آئے گا؟ اس اندھیری قبر میں کون ہے جو تیرے کام آئے گا؟ وہاں روشنی کا تو نے کیا انتظام کیا؟ وہاں روشنی کے لیے تو نے کیا تیاری کی ہے؟ حضرات علماء فرماتے ہیں جب انسان وضو کرتا ہے نماز پڑھنے کے لیے تو جو اعضاء وضو میں دھوئے جاتے ہیں وہ اعضاء قبر کے اندر روشنی کا کام کریں گے۔ سبحان اللہ، وہ اعضاء قبر کے اندر روشنی کا کام کریں گے۔ جب ہم نماز پڑھیں گے تبھی تو قبر میں روشنی ہوگی، جب ہم اپنے رب کی عبادت کریں گے تبھی تو قبر میں روشنی ہوگی، اور جب ہم اپنے رب کی عبادت ہی نہیں کریں گے تو قبر میں روشنی کہاں سے ہوگی؟ علمی صاحب فرماتے ہیں پڑھ کے تو قرآن کو اب جمع کر لے کچھ ثواب، قبر پر پھر کون آئے فاتحہ کے واسطے؟ کام وہ کر لے پیارے جس کے باعث قبر میں باغ رضوا سے کھلے کھڑکی ہوا کے واسطے، کام دوزخ کے کیے جنت کا ہے امیدوار، قصر جنت تو بنا ہے بارسا کے واسطے۔ اعمال اچھے کر لو، نیک اعمال کرو،
नेक अमाल अपने नामे अमाल में जमा कर लो, ताकि जब जनाजा उठता हो तो मोहल्ले के लोग कह दे कि आशिक़ रसूल का जनाजा जा रहा है, नबी से मोहब्बत करने वाले का जनाजा जा रहा है। और ये शेर पढ़ा जा रहा हो कि लहद में इसके रुखे शह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। इसलिए आमाल अच्छे कर लो। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों को चैन मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है, दिलों को आराम मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है, दिलों को राहत मिलती है तो अल्लाह के जिक्र से मिलती है। आ जाओ मस्जिदों के दरवाजे खुले हैं, आ जाओ मस्जिदों के दरवाजे तुम्हें पुकार रहे हैं। ऐ नमाजियों, जैसे रमजान में मुझे आबाद रखते हो, ऐसे ही 11 महीने मुझे आबाद रखना। हम रमजान में तो बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ नमाज पढ़ने जाते हैं, और जैसे ही रमजान का महीना खत्म होता है मस्जिद की तरफ रुख भी नहीं करते। चंद दिन की जिंदगी है, चंद दिन की मेरे अजीजों। अभी हमारे यहाँ यूपी में जब कोरोना वायरस की वबा फैली थी तो एक एक दिन में 10-10 जनाजे उठे थे, एक एक घर से 3-3 जनाजे लाइन से रखे हुए थे। एक मोहल्ले में 18 जनाजे, कब्र खोदने वाला कब्रिस्तान छोड़ के भाग गया। अल्लाह अकबर, जरा बताओ तो सही, ये मौत पता नहीं कब आ जाए, ये जिंदगी की डोर पता नहीं कब कट जाए। हमें अपने नामे आमाल को तैयार रखना चाहिए, हमें अपने नामे आमाल में नेकियां जमा रखना चाहिए, ताकि पता नहीं कि कब मौत का फरिश्ता आ जाए और हमारी रूह निकल जाए हमारे बदन से। और जब हमारी रूह निकले तो हम नबी के आशिक हों, इस हाल में हमारी रूह निकले कि हम मदीने वाले मुस्तफ़ा के सच्चे गुलाम हों, हम नबी के सच्चे आशिक हों। तो इस हाल में जिंदगी गुजारना, ये इस महफिल से, इस जलसे से मेरा यही पैगाम था जो मैंने आज आपके सामने ये पैगाम पहुंचा दिया। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके वसीले से इसे कबूल फरमाए। हज़रात, ये जिंदगी सवार, ये दिलशाद कीजिए, लम्हात जिंदगी के ना बर्बाद कीजिए। जब मकसद हयात इबादत खुदा की है, पढ़िए नमाज, मस्जिदें आबाद कीजिए। सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, ये हुस्न फानी है लेकिन गुरूर आता है। सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, ये हुस्न फानी है लेकिन गुरूर आता है। किसी क्रीम से, पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। मोहब्बत से हाथ उठा के बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाथ उठा के गवाही दीजिए कि कितने लोग हैं जो नमाज पढ़ेंगे। माशाअल्लाह, नमाज पढ़ेंगे। दीनी जलसे में आपने वादा किया है, इंशाअल्लाह। कहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। हाथ उठा के कहें इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। आपस में मोहब्बत करेंगे, कहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। मदीने वाले मुस्तफ़ा से सच्ची मोहब्बत करेंगे, कहिए इंशाअल्लाह। नबी के फरमाने आली शान पे अमल करेंगे, कहिए इंशाअल्लाह। किसी क्रीम से, पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। जिस्म फानी है, सजाने की जरूरत क्या है? जिस्म फानी है, सजाने की जरूरत क्या है? हुस्न दुनिया को दिखाने की जरूरत क्या है? ऐसे आमाल करो कि रूह से खुशबू आए, इत्र कपड़ों पे लगाने की जरूरत क्या है? ऐसे आमाल करो कि रूह से खुशबू आए, इत्र कपड़ों पे लगाने की जरूरत क्या है? ये जिंदगी सवार, ये दिलशाद कीजिए, लम्हात जिंदगी के ना बर्बाद कीजिए। जब मकसद हयात इबादत खुदा की है, पढ़िए नमाज, मस्जिदें आबाद कीजिए। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों को चैन मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है, दिलों को आराम मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है, दिलों को राहत मिलती है तो अल्लाह के जिक्र से मिलती है। न दौलत से, न दुनिया से, न घर आबाद करने से, न दौलत से, न दुनिया से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है, खुदा को याद करने से तसल्ली दिल को मिलती है, खुदा को याद करने से। ये हमारे ज़हनूर भाई की एक फरमाइश थी, मैं 2-3 शेर पढ़ दूं हज़रत, फिर उसके बाद मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करूं। मनक़बत के शेर हैं, ये दिल भी हुसैनी है और जान हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है और जान हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है और जान हुसैनी है, और जान हुसैनी है शुक्र खुदा सबका ईमान हुसैनी है, शुक्र खुदा सबका ईमान हुसैनी है। गिरने नहीं देते हैं
کاندھے سے نواسوں کو گرنے نہیں دیتے ہیں کاندھے سے نواسوں کو کاندھے سے نواسوں کو لا ریب رسولوں کا لا ریب رسولوں کا سردار حسینی ہے لا ریب رسولوں کا سردار حسینی ہے شبیر مجھی سے ہے شبیر ہی سے میں ہوں شبیر مجھی سے ہے شبیر ہی سے میں ہوں شبیر ہی سے میں ہوں سرکار دو عالم کا سرکار دو عالم کا فرمان حسینی ہے سرکار دو عالم کا فرمان حسینی ہے راجاؤں کا ہے راجا کہتے ہیں جسے خواجہ راجاؤں کا ہے راجا کہتے ہیں جسے خواجہ راجاؤں کا ہے راجا کہتے ہیں جسے خواجہ کہتے ہیں جسے خواجہ اس ہند کی دھرتی کا اس ہند کی دھرتی کا سلطان حسینی ہے اس ہند کی دھرتی کا سلطان حسینی ہے جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو حسنین کے جھولے کو ارے سرکار دو عالم کا دربان حسینی ہے سرکار دو عالم کا دربان حسینی ہے شکر خدا سب کا ایمان حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے اور جان حسینی ہے شکر خدا سب کا ایمان حسینی ہے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے میرے کچھ عرض کرنے میں سبقت لسانی کی وجہ سے یا بتقاضۂ بشریت کوئی غلطی ہو گئی ہو مولا مجھے معاف فرمائے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ میرے ساتھ مل کے کلمہ طیب پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا جو کچھ بھی بیان کیا گیا ذکر و اذکار کیا گیا مولا اس میں کوئی غلطی ہو گئی اپنی رحمت سے معاف فرمائے اور اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے جن بھائیوں نے جیسے بھی اس پروگرام کو سجانے میں حصہ لیا دامے درمے سخنے قدمے پروردگار عالم ان کے حصے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے تمام کمیٹی والوں کو اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تمام بھائیوں کو نماز پنجگانہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اماموں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے علماء سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پروگرام میں جو پریشان حال ہیں پروردگار عالم ان کی پریشانی کو دور فرمائے مولا ان کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول عطا فرمائے تمام سنی صحیح العقیدہ مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں مولا ان کی پریشانی کو دور فرمائے پروردگار ہمارے ماں بہن بیٹی کی آبرو کی حفاظت فرمائے ان کے پردے کی حفاظت فرمائے پروردگار عالم ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے مولا تو رحیم و کریم ہے ہم سب پہ رحم و کرم فرما مولا تو ستار ہے ہم سب کے گناہوں کی پردہ پوشی فرما مولا تو غفار ہے ہم سب کے گناہوں کو مٹا دے درد دل کر مجھے عطا یا رب دے میرے درد کی دوا یا رب عیب میرے نہ کھول محشر میں نام ستار ہے تیرا یا رب بے سبب بخش دینا پوچھ عمل نام غفار ہے تیرا یا رب تو نے میرے ذلیل ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ دیا یا رب اہل سنت کی ہر جماعت پر ہر جگہ ہو تیری عطا یا رب رہی گلی تو پھول کھلیں گے زندگی باقی رہی تو پھر ملیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ